बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, DPN TV के साथ मैं हूँ वर्दा हामिद। आइए आज आपकी मुलाकात एक अहम मारूफ शख्सियत ज़हीर पाशा, डायरेक्टर AT सॉल्यूशन से करवाते हैं। उनके साथ हमारे प्रोग्राम के इंचार्ज राजा लियाकत अली मौजूद हैं। जी राजा लियाकत अली साहब, बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान राजा लियाकत। आप देख रहे हैं DPN TV। आज मैं मौजूद हूँ, हमारे बहुत बड़ी शख्सियत हैं ज़हीर पाशा साहब, जो कि हीटिंग सॉल्यूशन के डायरेक्टर हैं। आइए आपकी उनसे मुलाकात करवाते हैं और उनसे कुछ जानते हैं इस वक्त जो हालात पैदा हो गए हैं महंगाई के हवाले से और कुछ टैक्सेस के हवाले से, और दूसरा उनके कारोबार के हवाले से कि उनको किस किस चीज़ की दुश्वारी है और वो किस किस परेशानी का सामना कर रहे हैं। आपकी मुलाकात करवा रहे हैं ज़हीर पाशा साहब से। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। सर क्या हाल है? जी वालेकुम सलाम। जी राना साहब कैसे हैं आप? थैंक यू सो मच सबसे पहले सर कि आपने हमें ये टाइम दिया, मौका दिया, हमारी ये आवाज़ भी आवाम तक पहुंचाने की, गवर्नमेंट तक पहुंचाने के लिए आपने हमें एक रेफ़र किया है और मैं शुक्रगुज़ार हूँ DPN टेलीविज़न का जिन्होंने हमें रेफ़र किया है और हमारी आवाज़ जो है मोतबर हल्के उन तक पहुँचाने के लिए कोशिश की है। ज़हीर साहब, सबसे पहले तो आप हमें ये बताएं कि इस वक्त जो महंगाई का इतना बड़ा तूफान बरपा हुआ है, इसके ऊपर कंट्रोल कैसे किया जा सकता है? हमारी हुकूमत पाकिस्तान को, पंजाब हुकूमत को क्या करना चाहिए? देखिए जी राना साहब, महंगाई हर दौर में बढ़ती आ रही है और ये कह लें कि हम जब से बिज़नेस कर रहे हैं उससे पहले भी हम ये सुनते आ रहे थे, देखते आ रहे थे कि महंगाई की शरह जो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। लेकिन हालिया दिनों में जो कह लें कि ये कोविड के बाद जो एक पोजीशन बनी है, सूरत हाल बनी है ओवरऑल पूरे पाकिस्तान में, तो इंटरनेशनल लेवल पे भी सुन रहे हैं, लेकिन ओवरऑल हम पाकिस्तानी जो कम्युनिटी है उनके हवाले से बहुत जो कॉम्प्लिकेटेड पोजीशन बन चुकी है और जो प्राइस हैं, जो सेल एंड परचेज है, वो मतलब कह लें कि एक जगह स्टेबल नहीं है, कंट्रोल में नहीं है। पता नहीं है कि हम आज प्राइस लिस्ट कुछ और है और जब हम कोई चीज़ लेने जाते हैं तो उसकी वो एक दिन के बाद प्राइस उसके इंक्रीज कर जाते हैं। जी बिल्कुल। और ये हमारे लिए बहुत क्रिटिकल सी पोजीशन बन चुकी है। क्लाइंट को डील करना, मार्केट में सर्वाइव करना, ये बहुत सारे जो इस वक्त प्रॉब्लम हमारे साथ जो चल रहे हैं और हम कह लें कि ये सारे जो इतनी हमारी कारोबारी बरादरी है, जो कम्युनिटी है, वो इस मामले में काफ़ी डिस्टर्ब हो चुकी है और डिसहार्ट भी हो चुकी है कि इसको किसी तरीके पे स्टेबल होना चाहिए। महंगाई अगर है तो हमें पता होना चाहिए कि भाई ये 6 मंथ या 1 ईयर या कोई एक टाइम पीरियड होना चाहिए और ये कहीं एक जगह स्टेबल नहीं है, डे बाय डे ये इंक्रीज हो रहा है। सर, हमारे इदारों को क्या करना चाहिए कि ये महंगाई कंट्रोल में आ जाए और हमारे गरीब आवाम को कुछ ना कुछ सहूलियात मिले? देखना साहब, असल में गवर्नमेंट अपना रोल अदा कर रही है, अदारे तो बने हुए हैं, लेकिन एक्चुअली जो अदारों में जो हमारे ब्यूरोक्रेट्स हैं या जो हमारे दोस्त बैठे हुए हैं, उनमें से चंद लोग वो कह लें कि वो ईमानदारी से काम नहीं कर रहे हैं, जो मेन वजह है। अदारे तो सभी हैं, अदालतें भी हैं और इधर वो प्राइस कंट्रोल वाले कह लें कमेटियाँ भी हैं, लेकिन असल में वो ये चाह नहीं रहे क्योंकि उनका फिर रोज़गार बंद हो जाता है। अगर वो ईमानदारी से अपनी ड्यूटी अंजाम दें तो फिर आई थिंक कि वो पॉसिबल है कि हम प्राइस को कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन अगर वो प्राइस कंट्रोल करते हैं और अब उनकी तरफ से अगर सख्ती होती है तो फिर उनके जो ज़ाती अखराजात जो बढ़ चुके हैं, घर के तनख्वाह से अलावा जो वो कमा रहे हैं, वो उनके लिए सर्वाइव करना मुश्किल हो जाएगा। बिल्कुल ऐसे जी। अच्छा, आप शुरू से काम कर रहे हैं, आप माशाल्लाह से टैक्स पेड भी हैं, आप फैक्टर भी हैं। आया कि आप सारे टैक्स अदा करते हैं, हुकूमत पाकिस्तान आपको उसके बदले में कोई रिलीफ भी देती है? जैसे कि अदर कंट्री के निज़ाम है, अदर कंट्री में लोग टैक्स देते हैं, लाइनों में खड़े हो देते हैं, लेकिन उनकी हुकूमतें उनके ऊपर लगाती है। हमारे मुल्क में ऐसा कोई निज़ाम है? आप क्या समझते हैं? अभी तक तो वो देखें, रिसेंटली जो इमरान खान साहब फैसलाबाद में आए थे, वो जो टैक्स पेड जो जितने भी थे अदारे उनको रिफंड करके गए। इससे काफ़ी एक अच्छा उनको स्टॉक मिला है, फैक्ट्रीज को, ओनर्स को। उन्होंने फिर एक से दूसरा अदारा स्टैब्लिश किया, तीसरा जो बंद थे उनको भी उन्होंने कह लें कि दोबारा से अपडेट किया है। तो ये एक अच्छा स्टेप था इमरान खान की तरफ से। पहले तो सुनते ही आ रहे थे कि रिफंड होता है लेकिन वो मिलता नहीं है, लेकिन ये फर्स्ट टाइम हमने अपनी सोच में देखा। पहले मिलता होगा तो ये खान साहब ने इनको रिफंड किया है, उससे काफ़ी कह लें कि इनको एक बैक सपोर्ट मिली है अदारों को। तो लेकिन अभी कह लें कि जो बैक रिटर्न है काफ़ी हद तक वो इतना कोई कह लें कि नज़र नहीं आता हमें, क्योंकि हम लोग ज़्यादातर हम आदी नहीं है इन चीज़ों के, जो हमारी मेन वजह है। सर देखिए, आपका जो काम है ये हमने देखा है, आपका सारा काम टेक्सटाइल से रिलेटेड है, तो टेक्सटाइल का हालात तो बहुत बुरे हैं। आप क्या इसमें सर्वाइव कर रहे हैं? आपको क्या कोई इसमें है फ़ायदा या बस ऐसे बैठे हुए हैं?
دیکھیں جی، اپ ڈاؤن تو ہوتے رہتے ہیں، لیکن کووڈ کے بعد کی جو پوزیشن بن چکی ہے وہ بہت کمپلیکیٹڈ ہو چکی ہے، اور کہہ لیں کہ ٹیکسٹائل میں اپ ڈاؤن ہوتا رہتا ہے، لیکن ابھی ریسنٹلی کوئی 5-6 منتھ سے بہت ایک فریز پوزیشن بن چکی ہے، اور ہم بیٹھے ہیں جو وہ کہہ لیں کہ سروائیونگ پورا پوائنٹ پہ بیٹھے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے بیٹھے ہیں، اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے سر ہمارے خان صاحب تو کہتے تھے کہ میں اس ملک کو مدینہ کی ریاست بناؤں گا، آپ کو کچھ نظر آتا ہے؟ ماشاء اللہ جی، اچھی بات ہے۔ دیکھیں، ان کو بات کرنا بھی ایک بہت بڑی یہ جرات کا کام ہوتا ہے کہ اگر آپ اپنے منہ سے، کیونکہ انٹرنیشنل لیول پہ ایسی بات بھی کرنا بہت یہ پاسبلٹی نہیں ہوتی، لیکن کیونکہ جس نے یہ بات کی اس کے لیے آگے بہت ساری کمپلیکیشن آئی ہیں جی انٹرنیشنل لیول پہ، لیکن انہوں نے بات کی، اللہ تعالیٰ ان کی نیت، ہم تو دعا کرتے ہیں کہ ایسا ماحول کریٹ ہو ہمارے معاشرے میں، ہمارے ارد گرد کے ہم اسلامی معاشرہ ادھر بنے، مدینے کی ریاست قائم ہو۔ لیکن تو سر لوگوں کو گھروں کا وعدہ کیا تھا، نوکریوں کا وعدہ کیا تھا، وہ کچھ نظر آ رہا ہے؟ پورا اسٹارٹنگ کر پائیں گے؟ کیونکہ 4 سال تو گزر گئے، آخری سال رہ گئے، اس میں کیا کریں گے؟ ہاں نہیں، ابھی کچھ کہہ لیں کہ نظر نہیں آ رہا، لیکن کچھ کیا انہوں نے اسٹارٹنگ میں، کچھ تھوڑے سی کہہ لیں کہ گہما گہمی تھی، لیکن ابھی کچھ آگے آ کے ان کو مسائل آئے ہوئے ہیں IMF کی طرف سے، اور کچھ ٹیکسز کی بھی جو کہہ لیں کہ معاشی لحاظ سے ان کو کافی پریشانی ہے، ان کو اسٹیبل کرنے کے لیے انہوں نے کئی پروگرام جو پینڈنگ کیے ہیں، تو وہ آئی ہوپ کہ نیکسٹ انشاءاللہ وہ اس کو مکمل کریں گے جو کر۔ سر خان صاحب کو، اور آخر میں جو آپ کے اپنے علاقے کے MP MLA حضرات ہیں، آپ ان کو کوئی پیغام دینا چاہتے ہوں، یا کہ اپنے علاقے کے بارے میں، یا کہ حکومت پاکستان کو کوئی پیغام دینا، کوئی میسج چھوڑنا چاہتے ہیں؟ جی، پیغام تو بہت سارے ہیں، پرابلم بھی بہت سارے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ہمیں جو ہمارے جو MPAs ہیں یا MNAs ہیں، ہم تو چاہتے ہیں کہ بھائی وہ، کیونکہ ہم میں سے ہیں وہ، اور ہم ہی ان کو ووٹ ڈال کے ان کو سلیکٹ کر کے لے کے آتے ہیں، تو اصل میں آپ جس جگہ پہ بیٹھے ہیں، اگر آپ ادھر سے ایک بار گزر کے دیکھیں تو آپ کو اس کی پوزیشن پتہ چل جائے گی۔ یہ 2 MPs کا ایریا ہے، ایک ادھر پچھلے جو کیا نام ہے ان کے؟ ایک تھے ادھر انور بلوچ صاحب کے صاحبزادے تھے، جی امتیاز بلوچ صاحب، بلوچ پچھلی بار وہ MPA تھے، ابھی میاں طارق جمیل صاحب ہیں، طاہر جمیل جی، صاحب۔ اور یہ آمنے سامنے ان کا گھر ہے، اور یہ کہہ لیں کہ مجھ سے تقریباً کوئی 500 میٹر کے فاصلے پر۔ جب یہ ووٹ لینے آتے ہیں اس وقت کیا کہتے ہیں عوام کو؟ کیا کیا وعدے؟ وعدے تو بہت سارے ہوتے ہیں، ایکچولی ادھر پرابلم یہ ہے کہ یہ ایک کمرشل کہہ لیں کہ ایک ووٹ بینک نہیں ہے، ادھر سارا انڈسٹریل ایریا ہے، صبح کو ہم آتے ہیں اور رات کو گھر چلے جاتے ہیں، ادھر دھیان نہیں دیتے، یہ ایریا بہت سارا ادھر گزرنے کے مسائل ہیں، سیوریج کے کہہ لیں کہ، اور ادھر کوئی کسٹمر گاڑی لے کے نہیں آ سکتا، اور آپ نے بھی دیکھا ہوگا راستے میں کہ بہت سارے ادھر۔ سر خان صاحب کو کوئی پیغام آخر میں؟ خان صاحب کو آخر میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ خان صاحب پلیز آپ اپنے آپ کو لاسٹ آپشن نہ سمجھیں پلیز، اور آپ سمجھتے ہیں کہ میں سب کچھ جانتا ہوں اور سب کچھ کر سکتا ہوں، ایسا پاسبل نہیں ہوتا۔ آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں ان میں بہت سارے مسائل ہیں، آپ کوشش کر رہے ہیں لیکن اس پہ امپلیمنٹ نہیں ہو رہا، اس پہ بہت سارے مسائل ہیں، آپ لوگوں کو صرف اور صرف ایک بنی گالا کی حد تک جانتے ہیں، نچلے لیول تک آپ آگے نہیں دیکھ سکتے کہ لوگوں کے کیا مسائل ہو چکے ہیں، کتنی پرابلم کریٹ ہو چکی ہے، لوگ آپ کو کس نام سے یاد کریں۔ ہم نے آپ کو ووٹ دیا ہے، ہماری کوشش تھی کہ ہم اس ملک میں چینج لے کے آئیں، لیکن ایسا پاسبل نہیں ہو سکا ابھی تک، لیکن دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے، لیکن جو غریب آدمی ہے اس کا پلیز سوچیں۔ آپ نے ٹیکسز لگائے، آپ نے بہت کچھ کیا، لیکن آپ سارا کچھ کرتے، آپ ٹیکس بھی لگاتے بڑھاتے، لیکن آپ سب سے پہلے غریب آدمی کا سوچتے، جو کہ صبح کو کمانے کے لیے نکلتا ہے اور رات کو کما کے پیسے گھر لے کے جاتا ہے، اور اسی پیسوں سے پھر وہ کھانا تیار کرتا ہے، ان کے لیے مشکل ہو چکا ہے، بہت زیادہ مشکل ہو چکا ہے۔ تو آپ کائنڈلی لوگوں پہ ٹیکس لگائیں، جو بڑے لوگ ہیں، امیر لوگ ہیں، وہ ٹیکس دیں، آپ ان پہ ڈبل کریں، ٹرپل کریں، لیکن جو غریب آدمی ہے ان کو آپ پلیز ان کے لیے کھانے کی چیزیں ان پہ سبسڈی دیں، ان کو سہولیات دیں، ان کے لیے آسانی کریں۔ امیر آدمی یہ سب کچھ افورڈ کر لیتا ہے، لیکن غریب آدمی جو صبح کو 1000 روپیہ کما کے لاتا ہے اور گھر میں اس کا 2000 روپیہ خرچ ہو رہا ہوتا ہے، وہ پھر کرائم پہ اترتا ہے، وہ دیہاڑی سے اس کا گزارا نہیں ہوتا، پھر وہ جرم پہ اترتا ہے۔ تو یہ مسائل ہیں ہمارے بنیادی، ان کو غور کرنا ہوگا خان صاحب پلیز۔ جی، یہ تھے ہمارے ساتھ ظہیر پاشا صاحب، جو کہ اپنے اظہار خیال کر رہے تھے، اور ان کا سب سے آخر میں یہی کہنا تھا کہ وہ عمران خان صاحب کو یہی کہہ رہے تھے کہ اس عوام کے بارے میں سوچے، اور کیونکہ غریب عوام ہے، ان کے پاس کوئی روزگار نہیں ہے، بیچارے اس وقت سڑکوں پہ ہیں، بھوکے مر رہے ہیں، ان کے بارے میں سوچیں۔ DPN TV راجہ لیاقت، کیمرہ ٹیم کے ساتھ، السلام علیکم۔